अल्लाह के महबूब फरआन की चोटी पे खड़े हैं, मेरे आका मकसद की तमहीद बांधते हैं। मेरे आका ज़रा ऊपर खड़े हैं, कुफ़ार मेरे आका के सामने खड़े हैं। मेरे आका बुलंद जगह पे खड़े हैं। क्यों? सच्चा नबी है, बड़ा प्यारा नबी है, बड़ी अज़मतों वाला नबी है, बड़ी रिफ़तों वाला नबी है, इसीलिए ऊंची जगह पे खड़ा हुआ है। मैं कुर्बान जाऊँ उस खतीब पे, मैं कुर्बान जाऊँ उस दाई पे, मैं कुर्बान जाऊँ उस खतीब पे, मैं सदके जाऊँ उस मुबल्लिग़ आज़म पे, मैं सदके जाऊँ नबी आज़म पे, मैं सदके जाऊँ रसूल आज़म पे, मैं कुर्बान जाऊँ वज़्ज़ुहा के चेहरे वाले पे, मैं सदके जाऊँ माज़ाग़ल बसर की आँखों वाले पे, मैं कुर्बान जाऊँ वल्लैल की जुल्फ़ों वाले पे, मैं सदके जाऊँ ऐसी हस्ती पे जिन्हें आमिना का चाँद कहते हैं, जिन्हें अब्दुल्ला का दुर्रे यतीम कहते हैं, जिन्हें शम्सुज़्ज़ुहा कहते हैं, जिन्हें बदरुद्दुजा कहते हैं, जिन्हें सुल्ताने दी कहते हैं, जिन्हें माहे जबी कहते हैं, जिन्हें सरकार दो आलम कहते हैं, जिन्हें रहमतल लिल आलमीन कहते हैं। तो फिर मुझे कहना चाहिए नबी आते रहे आखिर में नबियों के इमाम आए। बुलंद आवाज़ से को सुभान अल्लाह, और बुलंद आवाज़ से को सुभान अल्लाह। नबी आते रहे आखिर में नबियों के इमाम आए। वो दुनिया में खुदा का आखिरी ले कर पयाम आए। मेरे आका फरआन की चोटी पे खड़े हैं, मेरे आका मकसद की तमहीद बांधते हैं। मेरे आका यूं ऐलान करते हैं, ओ मक्का वालों, मैंने तुम्हारे अंदर बचपन भी गुजारा, लड़कपन भी गुजारा, शबाब भी आपके सामने बसर हुआ। बताओ मुझे कैसा पाया? हल वजदतुमूनी सादिकन औ काज़िबा। सबने एक ज़बान होकर कहा, जर्रबना का मिरारा मारा ऐना फी का इल्ला सिद्का। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुझे बार बार आजमाया लेकिन सच्चा ही सच्चा पाया। हमने तेरे पास अमानतें रखवाई तब भी तुझे सच्चा पाया। हमने तुझसे बड़े बड़े फैसले करवाए तब भी तुम्हें सच्चा पाया। हजरे अस्वद के मौका पर सारे कबीले वाले झगड़ा कर रहे थे, इत्तिफाक आपकी बात पे हुआ था। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुझे बार बार आजमाया लेकिन सच्चा ही सच्चा पाया। मेरे आका कहते हैं, ओ मक्का वालों, अगर मैं तुम्हें यूं कहूँ कि मेरे पिछली जानिब से लश्कर आ रहा है, क्या तुम मेरी बात का यकीन कर लोगे? सबने एक ज़बान होकर कहा, अल्लाह के महबूब ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर हम आपके पास ऊपर आकर देखें, हमें लश्कर दिखाई न दे, हम अपनी आंखों को कसूरवार ठहराएंगे, फिर भी तुम्हें सच्चा साबित करेंगे। अल्लाह के महबूब ने मकसद की तमहीद के बाद यूँ ऐलान किया, ओ मक्का वालों, अगर तुम मुझे इतना सच्चा मानते हो, इतना खरा मानते हो, तो फिर पढ़ लो कूलो ला इलाहा इल्लल्लाहु तुफ्लिहू। पढ़ लो, कामयाब हो जाओगे।
ہر طرف سے پتھروں کی بارش شروع ہو جاتی ہے، میرے آقا لہو لہان ہو جاتے ہیں۔ میں اپنے انداز میں یوں کہتا ہوں، میرے آقا نے یوں کہا ہوگا، یا اللہ یہ پگلے مجھے پتھر مارتے ہیں، میں انہیں توحید بتاتا ہوں، یہ دیوانے مجھے پتھر مارتے ہیں، میں انہیں کلمہ سکھاتا ہوں، یہ دیوانے مجھے پتھر مارتے ہیں، میں انہیں 360 بتوں سے علیحدہ کر کے ایک یکتا کی ذات پہ لانا چاہتا ہوں، اس کے سامنے سر بسجود کروانا چاہتا ہوں، پھر بھی یہ مجھے پتھر مارتے ہیں۔ رب ذوالجلال نے کہا ہوگا، محبوبہ یہ تو ابتدا ہے، سب نبیوں کے ساتھ یہ ہوا۔ اللہ کے محبوب نے مڑ کے دیکھا، سب سے پہلا پتھر مارنے والا کون ہے؟ سب سے پہلا پتھر مارنے والا ابو لہب، میرے آقا کا سکا چچا، سب سے پہلا پتھر مارنے والا ابو لہب، میرے آقا کا سکا چچا۔ اور یہ وہ ابو لہب ہے، یہ وہ ابو لہب ہے کہ جب میرے آقا کی ولادت باسعادت ہوئی، ہر ایک نے جشن منایا، ابو لہب نے بھی جشن منایا۔ کیسے منایا؟ لونڈی آ کر خبر دیتی ہے، عبداللہ کے گھر بیٹا پیدا ہوا، تیرا بھتیجا پیدا ہوا ہے۔ لونڈی کو کہتا ہے، تو نے مجھے میرے بھتیجے کی خوشخبری دی ہے، چل تو آزاد ہے، آج کے بعد تو آزاد ہے۔ خوشی میں آیا، جشن میں آ کر اپنی لونڈی کو آزاد کر دیا۔ لیکن جب میرے آقا نے مشن کو لیا، مشن کو سامنے رکھا، سب سے پہلا پتھر مارنے والا ابو لہب بے ایمان، اس نے میرے آقا کو پتھر مارا۔ دوسری طرف دیکھو حضرت بلال کو، کچھ نہیں ہے، شکل کا کالا ہے، لیکن میرے آقا کی سیرت کو اپنایا، ہر تکلیف برداشت کر دی۔ میرے آقا کا یہ سچا سچا عاشق حضرت بلال، سب کہہ دو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہر تکلیف برداشت کر لی، لیکن میرے آقا کی نسبت کو نہیں چھوڑا، کلمے کو نہیں چھوڑا، تپتے ہوئے انگاروں پہ لٹایا جاتا ہے۔ امیہ کہتا ہے، بلال چھوڑ دے محمد کا دین، چھوڑ دے محمد کے ساتھ نسبت، سب تکلیفیں ختم ہو جائیں گی، تجھے انگاروں سے بھی اٹھا دیا جائے گا، گرمی کی شدت میں تیرے اوپر جو چٹان رکھی گئی ہے اس کو بھی ہٹا لیا جائے گا۔ ہو سکتا ہے بلال نے یوں کہا ہوگا کہ خوب نام محمد ہے اے مومنو، جس میں رب کو بھی نکتا گوارا نہیں، خوب نام محمد ہے اے مومنو، جس میں رب کو بھی نکتا گوارا نہیں، جو نبی کی محبت سے منہ پھیر لے، دونوں عالم میں اس کا گزارا نہیں۔ ذرا سبحان اللہ کی آواز تے اگلا اشعار بلند آواز نال۔ ظلم پر ظلم سہ کر یہ بولے بلال، ظالموں یہ تمہارا غلط ہے خیال، دامن مصطفیٰ کو میں کیوں چھوڑ دوں، اتنا کمزور ایمان ہمارا نہیں،